जितने भी हाथ इस पाक मुताहर मुक़द्दस ज़िक्र में मांगने के लिए आए, मेरे सखी अब्बास के कटे हुए हाथों का सदका एक भी हाथ इस दलील से खाली न जाए। मौला बानियान मजलिस, ज़ाकिरीन मजलिस, हाज़रीन मजलिस के रिज़्क़ मार्फत में, रिज़्क़ विलायत में इज़ाफ़ा फरमाए। ब्रादर अज़ीज़ जमशेद अब्बास की ये सफ़े अज़ाब बिछाई मेरा पाक अल्लाह नेक नीति से अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। बहुत बड़ी दुआ है, मिल के दिल से आमीन कहिएगा। मेरा खालिक, मेरा मालिक, तब तक किसी मोमन की आँख मौत के लिए बंद ना हो जब तक वो दीदारे करबला न कर ले। तमाम दुआओं से बेहतर और आसान दुआ जितनी तड़प तुम्हारे सीने में है उतनी बुलंद आमीन कहिएगा। मेरे अल्लाह हम वारिस के होते हुए बिला वारिस हैं, शहंशाह मुअज़्ज़म बक़ियतुल आज़म हकीकी वारिस से दो जहां के ज़हूर में ताजील फरमा। बाद ज़हूर मालिक का दीदार नसीब फरमा, बाद दीदार बादशाह के कदमों में शहादत की मौत नसीब फरमा। दुआओं को कबूलियत तक पहुँचाओ, सहारा दरूद का लो, बुलंद आवाज़ से सलवात तलावत फरमा दो। एहसान पंचतन जिस बंदे को जितना याद है उतनी ही बुलंद सलवात तलावत फरमाइश। काफ़ी अब आप तशरीफ़ फरमाएँ, एक सलवात ऐसी तलावत फरमाइए कि आपकी पढ़ी हुई सलवात जनाब सैयदा के मुकदमे में गवाही के तौर पर शामिल की जा सके। इजाज़त है सरकार, बात शुरू की जाए। झूठ के समुंदर में थपेड़े खाती हुई इंसानियत सच्चाई के जिस जजीरे पे आके पुरसकून हो जाती है, सच्चाई के उस जजीरे को मजलिस हुसैन कहते हैं। सियालकोट से बानियान तशरीफ़ फरमाए, शहर शहर से लोग आए। पीर सैयद ज़ैन शाह जी काफ़ी अबाब जानी मानी शख्सियात तशरीफ़ फरमाए। सारी रात का थका हुआ तड़पता हुआ बिस्तरे मर्ज पे लेटा हुआ इंसान जिस जगह पे आके अपनी सांसों को इत्मीनान महसूस करता है, उस शिफा खाने को मजलिस हुसैन कहते हैं। इजाज़त है सरकार, गुफ्तगू शुरू कीजिए। वक्त इतना है, बशीर सालिक साहब मौला आपकी ज़बान में तसीर अता फरमाए। वक्त इतना है कि वक्त है ही नहीं। मज़े शराजी साहब बुजुर्ग हैं और हमेशा इंसान वही कामयाब होता है जो अपने बड़ों का एहतराम करता है। मैंने सियालकोट में 4 जगह हाज़िरी देनी है। भाईजान का हुक्म है, तमील है, शाह जाने राह जाने। इजाज़त है कल शुरू करने। मज़हब इस्लाम के जितने भी फ़िरके हैं तवज्जो मुकम्मल से कर है, तवज्जो। सलवात एक फिर मिल के तलावत फरमाइश। अल्लाह ने हर नबी को अदल की मसनद पर रखा है। बड़ी तवज्जो से कर, 1 मिनट फ़कत तवज्जो दीजिए। अल्लाह ने हर नबी को अदल की मसनद पर रखा है। हर इमाम को फजल की मसनद पर रखा। अदल और है, फजल और। लंबा पढ़ना मकसद नहीं है, बात पहुंचानी मकसद। जो बनता हो देना अदल है, जो ना भी बनता हो देना फजल है। बड़ी सादी बात अगर आपकी तवज्जो है तो मैं शुरू कर बैठा हूं। जो बनता हो देना अदल है, जो ना भी बनता हो देना फजल। नबी होते हैं अदल की मसनद पे, इमाम होता है फजल की मसनद पे। एक मिसाल देता हूं ताकि मतवज्जो जहन मेरी तरफ हो जाए। हम अपने घर में एक मजदूर लगवाते हैं, उससे तय करते हैं कि शाम को 5 बजे, मिसाल दे रहा हूं, तुम्हें 1000 रुपया दिया जाएगा। जैसे ही 5 बजते हैं, शक्लैन से तवज्जो कर, जैसे ही 5 बजते हैं हम उसके हाथ पे 1000 रुपया रखते हैं। ये जो 5 बजते ही किबला हम उसके हाथ पे 1000 रुपया रखते हैं,
یہ ہے عدل. خوش ہو کے 1500 رکھ دیتے ہیں، یہ ہے فضل. اس سے آسان مثال میرے پاس نہیں ہے سکتا. ایک اور بات کر لیتے ہیں اگر آپ اور متوجہ ہو جائیں. ہم اپنے گھر کے صدر دروازے کے اوپر ایک تختی لگواتے ہیں. دیوانہ صاحب توجہ کرو، اس پہ لکھتے ہیں ہاذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے. عدل نہیں ہے، کیونکہ اگر عدل ہوتا تو شاید ایک اینٹ بھی نہ لگتی. یہ اس کا فضل ہے کہ میں نے یہ عمارت کھڑی کی ہوئی. تمہید ختم، سفر شروع کرتے ہیں. نبی ہوتے ہیں عدل کی مسند پہ، امام ہوتا ہے فضل کی مسند پہ. کائنات کی رحمت منبر پر تشریف فرما تھی کہ دروازے سے ایک بندہ داخل ہوا. اسے صدا دے کے کہا اے اللہ کا نبی مجھے بیٹا چاہیے. میں مجمع ویکھن نیجے آیا، خدا کا سمجھتے اے اللہ کا نبی مجھے بیٹا چاہیے. نبی بیٹھے تھے عدل کی مسند پہ. سرکار نے منبر پہ بیٹھ کر لوگوں کو پڑھا. بادشاہ نے کہا تیرے نصیب میں اولاد نہیں ہے. مایوس ہو کے عدل کے دربار سے باہر نکلا، گلی میں پہنچا، بچپن کے فضل سے ملاقات ہو گئی. زندہ باد، زندہ باد، یہاں سلامت رہے یار، سلامت. عدل کے دربار سے مایوس ہو کے باہر نکلا. خطیب ہوتا ہی وہ ہے جو مجمع دیکھ کے پڑھے. مجمع جس طرح بیٹھا ہے، جو ماحول ہے، میں اس ماحول کے مطابق میں نے ذکر شروع کیا. کوئی مشکل بات میں آپ کی جھولی میں نہیں ڈالا. عدل کے دربار سے مایوس ہو کے باہر نکلا، گلی میں پہنچا، بچپن کے فضل سے ملاقات ہو گئی. امام بچپن میں بھی امام ہوتا. فضل نے دیکھا عدل کے دربار سے ایک مایوس شخص باہر آ رہا ہے. فضل نے اس کا ہاتھ پکڑا، عدل کے دربار میں واپس داخل ہوا. عدل منبر میں بیٹھے ہوئے تھے. عدل نے مسکرا کے فضل کا چہرہ دیکھا، مسکرا کے پوچھا بیٹا حسین آپ جانتے ہیں یہ کیا لینے آیا ہے؟ حسین فرماتے نانا میں جانتا ہوں یہ کیا لینے آیا ہے. رسول خدا نے کہا بیٹا حسین میں نے لو پڑھی ہے، وہاں نہیں لکھے، جب کہانا وہاں نہیں لکھے. حسین نے کہا 1 2 تمہاری چوپتی قسم. حسین نے کہا 3 4 5 6 7 7 کا. حسین نے رہاب نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا حسین بس. رسول خدا نے کہا رہاب اگر آج تو نے حسین کو نہ روکا ہوتا، محشر کے میدان میں آدم کی نسل ایک طرف ہوتی، تیری نسل ایک طرف ہوتی. محشر کے میدان میں آدم کی نسل ایک طرف ہوتی، تجھ اکیلے کی نسل ایک طرف. ایتھے گل سنی آئی. اگلی بات ہے جو میں محنت کر کے آئے. بیٹے دے میرا نبی بھی سکتا تھا. جو نہیں بولے شک ہے. نبی بیٹے دے سکتے تھے، لیکن نبی بیٹھے تھے عدل کی مسند پہ. ایک بات ہے، خوبصورت بات ہے، خوبصورت سماعت ہے، اور میں آپ کے حوالے کروں. اچھا نبی جانتے ہیں حسین کیا ہے، نبی جانتے ہیں اختیار حسین کیا ہے، لیکن جو بیٹھے تھے انہیں سمجھانا چاہتے. رسول خدا نے پوچھا بیٹا حسین میں نے لو پڑھی تھی، وہاں نہیں لکھے تھے، آپ نے کیسے دے دیے؟ حسین فرماتے نانا آپ تو جانتے ہیں میں دیتا پہلے ہوں لکھواتا بعد میں. زندہ باد، زندہ باد، یہاں سلام. میں دیتا پہلے ہوں لکھواتا بعد میں. نبی ہوتے ہیں عدل کی مسند پہ، امام ہوتا ہے فضل کی مسند. بات پسند آئی ہے تو آگے لے کے چلیں. عدل اور ہے، فضل اور. چوتھے بادشاہ منبر پر تشریف فرما تھے کہ دروازے سے ایک بندہ داخل ہوا. اسے صدا دے کے کہا اے زہرا کا لال مجھے مال چاہیے، مجھے دولت چاہیے. بندہ گونگا بیٹھا ہے نا تو بے شک نہ بولے. اس نے سرکار سے آ کے کہا مجھے مال چاہیے، دولت چاہیے.
चौथे बादशाह ने मिंबर पर बैठ के लो को पढ़ा। हर बंदा हर बात के लिए होता ही नहीं, और हर बात हर बंदे के लिए नहीं होती। अगर पहला मोहम्मद मिंबर पे बैठ के लो पढ़ सकता है तो चौथा भी पढ़ सकता है। सरकार ने लो पढ़ के कहा तेरे नसीब में माल नहीं है। तवज्जो मुकम्मल। सरकार ने कहा तेरे नसीब में माल नहीं है। ये मायूस होके बाहर जाने लगा। सरकार ने कहा वापस आ। ये वापस आया। बादशाह कहते पानी का बर्तन उठा, मेरे हाथों को धुला। ये सरकार पानी का बर्तन उठा के बादशाह के हाथ धुला रहा था। मौला का चेहरा देख रहा था। मौला कहते मेरा चेहरा ना देख, जमीन पे देख। इसे जमीन पे देखा, पानी नहीं हीरे जवाहरात गिरे थे। पानी नहीं हीरे जवाहरात गिरे थे। पानी नहीं हीरे जवाहरात गिरे थे। मौला कहते ये सारे उठा के ले जा, ये सारे उठा के ले जा। उसने हाथ को जोड़ के कहा मौला अभी आपने फरमाया है मेरे नसीब में माल नहीं है, अभी आप कहते सारे उठा के ले जा। मौला कहते जो बताया था वो अदल था, जो दे रहा हूं ये फजल। सलामत है। जो बताया था वो अदल था, जो दे रहा हूं गल लगे लाके चुड़िए। जो बताया था वो अदल था, जो दे रहा हूं अदल और है फजल और। अमीर अल मोमिनीन मिंबर पर तशरीफ फरमा थे। तवज्जो मुकम्मल सरकार। मैं बड़ी जल्दी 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 तेरे हवाले जुमले दे। वो दरवाजे पे एक बंदा खड़ा है, दरवाजे पे दाखिल नहीं हुआ। उसने हाथ को उठा के यूं बुलंद किया। तवज्जो ज़हन से तवज्जो करे। उसने हाथ को बुलंद करके कहा या अली, हाय अली मुझे पाक कर दीजिए। कितना बोल सो अगर मैं जुमला पहुंचा दूंगा। उसने दरवाजे पे खड़े होके हाथ को उठा के कहा या अली मुझे पाक कर दीजिए। अमीर जानते थे ये क्या करके आया, लेकिन जो बैठे थे उन्हें समझाना चाहते थे। ये खरामा खरामा चलते हुए अली के तख्त के सामने आ गया। अमीर ने फरमाया तू क्या करके आया। तवज्जो। उसने कहा सरकार मुझसे चोरी जैसा गुनाह हो गया। ਤੁਹਾਡੀ चुप दी कसम। कितना खूबसूरत दौर था अली का, चोर खुद चल के आ जाता था। हाय हाय कैसा शानदार दौर था अली, चोर खुद चल के आ जाता। उसने कहा या अली मुझे पाक कर दीजिए। शरीयत मुहम्मदिया का मालिक मिंबर पे था। शरीयत मुहम्मदिया में पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, चोर की उंगलियां काटने का हुक्म है, हाथ काटने का हुक्म नहीं। शरीयत मुहम्मदिया का मालिक मिंबर पे था, क्योंकि 7 जुज ऐसे हैं जो बगैर उज़्वे शरी सजदे को मस ना हो जमीन पे तो सजदा मुकम्मल नहीं होता। उनमें हाथ भी हैं। सरकार ने जलाद को हुक्म दिया इसकी उंगलियां काट दो। हाय हाय इसकी उंगलियां कट रही थी। अली का चेहरा देख के मुस्कुरा रहा था। अली का चेहरा देखकर मुस्कुरा रहा था। बंदा वो ज़बाने काट के कुत्तों को फेंक दे जो चौकों में बोले अली का जिक्र में ना बोले। अली का चेहरा देख के मुस्कुरा रहा था। बंदों ने कहा तुझे तकलीफ नहीं हो रही, तुझे दर्द नहीं हो रही। उसने कहा यूसुफ को देखकर मिस्र की औरतों ने उंगलियां काट ली थी, मैं उसका चेहरा देख रहा हूं जिसके सदके में खुदा ने यूसुफ को हुस्न दिया था। मैं उसका चेहरा देख रहा हूं जिसके सदके में खुदा ने यूसुफ को हुस्न दिया था। उंगलियां कट गई। तवज्जो। मैं केड़ा आखिरी शेर पढ़ना है, आखिरी। तवज्जो मुकम्मल। जितना मैं बैठा हूं उतना पढ़ सा। तवज्जो मुकम्मल। मैं 5 मिनट के अंदर मेंबर छोड़, बात मुकम्मल दे दूंगा हवाले। उंगलियां कट गई, उठाई, चूमी, आंखों को लगाई। ऐसे जुमला खुदा का। ये कटा हुआ हाथ माथे पे रख के कहता या अली आपका शुक्रिया। उंगलियां कटी, चूमी, आंखों को लगाई, कटा हुआ हाथ माथे पे रख के कहता या अली आपका शुक्रिया।
بندوں نے کہا تیری انگلیاں کٹ گئی تو شکریہ کس بات کا ادا کر رہا ہے؟ اس نے کہا علی نے یہاں سزا دے کے وہاں کی شرمندگی سے بچا دیا۔ ہائے ہائے، یہاں سزا دے کر، میں زور لان علی خطابت شروع ہی نہیں کی تھی، یہاں سزا دے کر وہاں کی شرمندگی سے بچا لیا۔ جا رہا تھا، علی نے کہا سلمان اسے واپس بلا۔ اتنے وقت میں اتنا ہی پڑا جاتا ہے، واپس بلا اسے واپس۔ یہ واپس آیا، علی نے اس کی انگلیاں اس کے ہاتھ کے ساتھ لگائی، اوپر ید اللہ ہاتھ پھیرا، اوپر اللہ والا ہاتھ پھیرا۔ حیدر کیمرہ سام بندہ لب جڑا خاندہ علی تا تے بولتا نہیں خدا قسم، اوپر اللہ والا ہاتھ پھیرا۔ صلوات پڑھ دیجئے، بسم اللہ۔ آئیے بسم اللہ، بسم اللہ۔ خدا خیریوں سے مزاج تھی، کیسے ہیں آپ؟ جیتے رہے۔ اوپر اللہ والا ہاتھ پھیرا، بنتا ہے میں چھوڑ دوں، توجہ مکمل سکا، بات مکمل کر لیں۔ اوپر اللہ والا ہاتھ پھیرا، توجہ اب میرا دیکھو یار، اوپر اللہ والا ہاتھ پھیرا، ہاتھ کا پھرنا تھا، انگلیاں واپس جڑ گئی، انگلیوں کا جڑنا تھا، دونوں ہاتھوں کو جڑ کے کہتا یا علی جب دینی تھی پھر کاٹی کیوں، جب دینی تھی پھر کاٹی کیوں؟ علی فرماتے جو کاٹی تھی وہ عدل ہے، جو دی ہے یہ فضل۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد، یہ حال سلامت میں۔ آخری جملہ کریں، جو کاٹی تھی وہ عدل تھا، جو دی ہے یہ فضل۔ عدل اور ہے، فضل اور ہے۔ 2 منٹ میں ممبر میں چھوڑو، عدل اور ہے، فضل اور ہے۔ فضائل پہ تمام کرو۔ امیر ممبر پر تشریف فرما تھے، امیر المومنین نے فرمایا اللہ وہ ہے، آئے ہے، اللہ وہ ہے جو محشر کے میدان میں عدل کرے گا۔ جیسے کہ اللہ راستے میں محنت کی تھی، اللہ محشر کے میدان میں فضل نہیں، عدل کرے گا، عدل۔ امیر المومنین کا ایک صحابی اتنا بھولا ہے، اٹھ کے کھڑا ہو، کہتا یا علی اللہ محشر کے میدان میں عدل کرے گا؟ علی فرماتے ہاں اللہ محشر کے میدان میں عدل کرے گا۔ اس نے کہا سرکار پھر ہمارا کیا ہوگا؟ خدا کی قسم ذکر ہو علی کا، بندے کا چہرہ اترا ہو، نہ اس کی شکل اچھی لگتی ہے نہ اس کی نسل اچھی لگتی۔ میں آخری جملہ کہ ممبر چھوڑا، جتنی جلدی ہو سکتی تھی میں کر بیٹھا۔ خدا کا قسم اس نے علی کے سامنے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا یا علی پھر ہمارا کیا ہوگا؟ علی فرماتے پریشان کی ہوتے ہو، جہاں اعمال تلنے ہیں وہاں میں علی تمہارا انتظار کروں۔ ہاتھ کھولو، علی والا بندہ ہاتھ کھولے، میں جملہ کھاں، جہاں عمال تلے ہے وہاں میں علی تمہارا انتظار کروں گا۔ اس نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا مولا آپ ہی نے فرمایا ہے محشر کے میدان میں نفس نفسی کا عالم ہوگا، باپ کو بیٹے کا پتہ نہیں ہوگا، بیٹے کو باپ کا پتہ نہیں ہوگا۔ اگر ترازو لگا ہوگا تو آپ ہی بتا دیجئے کیا آپ ترازو کے آگے ہوں گے، کیا آپ ترازو کے پیچھے ہوں گے، کیا آپ ترازو کے دائیں ہوں گے، کیا آپ ترازو کے بائیں ہوں گے؟ علی فرماتے دائیں بائیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہوگی، ترازو ہی علی کے ہاتھ میں ہوگا، ترازو ہی علی کے ہاتھ میں ہوگا۔ علی نے اتنا جملہ کہا، اس نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا مولا آپ کے ہاتھ میں ہوگا ترازو تو آپ تو کریں گے عدل، ہمارا کیا ہوگا؟ علی فرماتے اگر میں نے ترازو اٹھا لیا تیری برائیوں والا پلڑا بھاری ہو گیا، تیری نیکیوں والا پلڑا ہلکا ہو گیا، ہم فرشتوں سے کہہ دیں گے اس کی نیکیوں والے پلڑے میں ہماری ولایت کو رکھو، اس کی نیکیوں والے پلڑے میں ہماری ولایت کو رکھو۔ علی فرماتے پھر ہم دیکھیں گے تمہارے گناہ تمہیں جہنم لے کے جاتے ہیں یا ہماری ولایت تمہیں جنت لے کے جاتے ہیں۔ ہاتھ اونچے، حیدری